अस्सलाम वालेकुम। फोर्थ ईयर लास्ट लेक्चर में हमने देखा था प्राइमरी स्कूल का निसाब। आज हम देखेंगे कि सानवी स्कूल के निसाब में जो है वो किन मकासद को मद्देनज़र रखा जाता है। अब सानवी वो तालीमी मंजिल है जिसे जैसे तलबा के मुस्तकबिल का दरवाज़ा भी कहा जाता है। दरवाज़ा किस लिहाज से कि अब इस स्टेज पे बच्चे ये फ़ैसला करते हैं कि उन्होंने फ्यूचर में जो है वो क्या करना है, किस शोबे में जाना है। तो उसी लिहाज से जो है वो सानवी सतह में वो मुख्तलिफ मज़ामीन का इंतखाब करते हैं कि उनके लिए साइंस की फ़ील्ड बेहतर रहेगी, आर्ट्स की या फिर कॉमर्स की। तो इतनी अहम तालीमी मंजिल का निसाब भी जो है वो लाजमी तौर पर पायदार बुनियादों पर जो है वो मबनी होना चाहिए। इस सतह का निसाब जो है वो अमली ज़िंदगी से मरबूत, कौमी मकासद से हम आहंग और साइंसी और सकाफ़ती कदरों का तर्जुमान होना चाहिए। तो इस लिहाज से जो सानवी सतह के मकासद निसाब के तजवीज़ किए गए हैं वो दर्ज झैल हैं। पहली चीज़ है इसमें तलबा को अपने माहौल से मुताबिकत दिलाना ताकि वो माशी लिहाज से ख़ुद कफ़ील बन सके। यानी जब अपने माशरती माहौल के बारे में उनको बेहतर जो है वो स्टेज पे तालीम दी जाएगी, वो उसको बेहतर से समझ सकेंगे, तो फिर उस फ़हम के बाद ही वो बेहतर मुताबिकत करने के काबिल भी हो जाएंगे। और माशी लिहाज से भी उनको ख़ुद कफ़ील बनाने से मुराद के ऐसे पेशों पर मबनी तालीम, स्किल्स, महारत सिखाई जाए निसाब के ज़रिए ताकि माशी लिहाज से जो है वो अपनी ज़रूरियात को पूरा कर सकें। दूसरा, तलबा के जज्बाती और रूहानी निज़ाम को बेहतर बनाना ताकि अपने मज़हब, तारीख़, तमद्दन, सकाफ़त, माशरत इसको सब बेहतर तरीके से समझ सकें। नहीं, जब इन सब चीज़ों को बच्चे समझेंगे तो जज्बाती और रूहानी लिहाज से अपने अंदर वो तब्दीलियाँ कर पाएंगे। पाकिस्तानी कौमियत का तलबा में एहसास पैदा करना ताकि अपने वतन और हम वतनों से मोहब्बत हो उनको, और उनकी ज़िंदगी में जो तासुब और नफ़रत पर मबनी जज्बात हैं वो पैदा ना हो। ज़ाहिर है हुब्बुल वतनी के हवाले से मुनासिब तालीम ही जो है वो नई नस्ल को जो है वो तासुबात से और नफ़रत से दूर रखने में कारआमद साबित होती है। तलबा में शहरी शऊर के अलावा बैनुल-अक़वामी एहसासात और मुफ़ाहमत का जज्बा भी पैदा करना कि इस वक्त जो है वो दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन गई है। तो कोई भी मुल्क जो है वो अकेला सरवाइव नहीं कर सकता, जिस तरह कोई इंसान अकेला माशरे में सरवाइव नहीं कर सकता। अब दुनिया में तरक्की करने के लिए इर्द गिर्द जो है वो मुल्कों से बेहतर ताल्लुकात का होना भी बेहद ज़रूरी है। तो बैनुल-अक़वामी एहसासात जो है वो पैदा करना तालीम की इस वक्त ज़रूरत है। तलबा की किरदार और शख्सियत की भरपूर नशोनुमा जो है वो इस लेवल की बुनियादी ज़िम्मेदारी है कि इसमें इस लेवल तक जो है वो सानवी सतह तक बच्चे जो है वो शऊर की बेहतर मनाजिल पर होते हैं। इसलिए वो शख्सियत और किरदार के लिहाज से जो है वो तालीम होने की सूरत में बेहतर तब्दीलियाँ करने में कामयाब होंगे। तो इस हवाले से जो सानवी निसाब इस मकासद के तहत तैयार किया गया है वो बहुत हद तक उन नकाइज से जो है वो खाली है जो पहले निसाब में पाए जाते थे। अब काफ़ी हद तक मैट्रिक की सतह पर मज़ामीन की तादाद में भी इजाफ़ा हो गया है। चंद मज़ामीन लाजमी हैं, उसके अलावा साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स के जो है वो मुख्तलिफ ग्रुप्स शामिल किए गए हैं। कौमी ज़ुबान को जो है वो ज़रिया तालीम बनाने की कोशिश की गई है। इसी तरह मुख्तलिफ मज़ामीन को शामिल करने का मकसद ये है कि बच्चे अपने तबई इस्तेदाद और रुझान के मुताबिक जो है वो तालीम हासिल कर सकें। तो आज हम नेक्स्ट टॉपिक भी जो है वो साथ डिस्कस करते हैं, वो है हम निसाबी सरगर्मियाँ। यानी हमने निसाब के बारे में पढ़ा, निसाब बनाने वाले इदारे वो ज़रूरी क्यों है, निसाब बनाने के अहम असूल क्या हैं। तो अब उसके साथ साथ निसाब का एक अहम हिस्सा जो है वो को करिकुलर एक्टिविटीज़ भी हैं, यानी हम निसाबी सरगर्मियाँ। पहले पुराने ज़माने में जो है वो इनको गैर निसाबी सरगर्मियाँ कहा जाता था क्योंकि माहिरीन इसको उतनी अहमियत नहीं देते थे। लेकिन हम निसाबी सरगर्मियों का मकसद ये कि अब ये निसाब का उतना ही लाजमी हिस्सा है जितना कि किताबें। यानी निसाब क्या है, वो तमाम सरगर्मियाँ जो फ़र्द की तालीम व तरबियत के लिए तालीमी इदारे के अंदर या बाहर जो है वो वक़ूफ़ पसीर होती हैं। अंदर या बाहर से क्या मुराद है कि जैसे आपकी जितनी भी पढ़ाई है, आपकी असम्बली है, इन सब चीज़ों का ताल्लुक़ जो है वो आपके स्कूल के अंदर के माहौल से है। लेकिन इसके अलावा अगर आपको कहीं कोई ट्रिप पे ले जाया जाता है, कोई एग्जीबिशन देखने जाते हैं, या आपका कोई एनुअल फंक्शन जो है वो इदारे से बाहर होता है, तो ये सब चीज़ें भी जो है वो निसाब के मफ़हूम में ही आती हैं। मदरसे का जो लाया अमल है वो दो तरह की सरगर्मियों पर मुश्तमिल होता है। एक कहलाती हैं उसकी निसाबी सरगर्मियाँ और दूसरी उसकी हम निसाबी सरगर्मियाँ। अब ये जो हम निसाबी सरगर्मियाँ हैं ये भी निसाबी सरगर्मियों की तकमील में अहम किरदार अदा करती हैं। यानी इनके ना होने से भी जो है वो निसाबी मकासद की तकमील जो है बेहतर तरह से नहीं हो सकती, क्योंकि ये हम निसाबी सरगर्मियाँ जो हैं वो निसाबी अमल को भी दिलचस्प और एक्टिव बनाती हैं। बच्चे की जिस्मानी, ज़हनी, अखलाकी, माशरती नशोनुमा करके
اسے اپنے معاشرے میں ایڈجسٹ ہونے کے قابل بناتی ہیں۔ معاشرتی تصفیہ کیا ہوتا ہے؟ معاشرتی مطابقت۔ ہم نصابی سرگرمیاں مدرسے کے ماحول کو بچوں کے لیے خوشگوار اٹریکٹیو بناتی ہیں۔ اسی کی وجہ سے بچوں کی ذہنی، جسمانی، روحانی، اخلاقی وہ جو ہمہ پہلو تربیت ہے، اس کا مقصد جو ہے وہ ان ہم نصابی سرگرمیوں کے ذریعے ہی حاصل کیا جاتا ہے۔ اس لیے یہ سرگرمیاں بھی نصاب کا اہم جز ہیں اور نصاب کی تکمیل کرنے کا باعث بنتی ہیں۔ اب نصاب میں تو ایسی مہارتیں اور مشاغل ہونے چاہیے جس سے بچوں کی جو ہے وہ شخصیت کے ہر لحاظ سے نشوونما ہو، وہ اپنی معاشرتی ضروریات پوری کر سکیں۔ لیکن ان علمی ضرورتوں کو پورا کرنے کے ساتھ ساتھ ضروری ہے کہ ان کی فطری صلاحیتوں کی نشوونما کرنے کے لیے ان کے لیے ایسے مشاغل کا بھی اہتمام کیا جائے جس سے ان کی دوسری صلاحیتیں بھی سامنے آئیں، یعنی استدلال، ریزننگ کی صلاحیت، لاجک کی صلاحیت، مشاہدہ، تخیل، یہ سب چیزیں ایسی ہیں جو ہم نصابی سرگرمیوں کی وجہ سے ہی جو ہے وہ سامنے آتی ہیں۔ اب ماہرین نے نصاب کی تکمیل اور طلباء کی شخصیت کے حوالے سے 7 قسم کی سرگرمیوں کو جو ہے وہ نصاب میں اہم قرار دیا ہے۔ اس میں ہے مشاہداتی سرگرمیاں، یعنی ایسی سرگرمیاں جس میں بچے جا کے چیزوں کا خود اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر سکیں۔ اس میں آپ کی تعلیمی سیر ہے، تفریحی پروگرام ہے، معاشرتی ادارے ہیں، جیسے آپ کی قومی اسمبلی ہوگی، صوبائی اسمبلیاں ہوں گی، قانون سازی کے ادارے، صنعتی اداروں کا مشاہدہ ہے، کوئی فیکٹریز جا کے دیکھ لینا، کوئی عجائب خانے یعنی میوزیمز دیکھنا، جہاں تہذیب اور ثقافت کے حوالے سے پرانی ثقافتوں میں کیا چیزیں تھیں اور اب کیا تبدیلی آ چکی ہے، تو یہ سب چیزیں جو ہے وہ مشاہداتی سرگرمیوں میں آتی ہیں۔ سیکنڈ کیا ہے؟ تحقیقی سرگرمیاں، یعنی پرانے ریکارڈ کی روشنی میں معاشرے کے ماضی کا مطالعہ کرنا۔ جو کوئی ڈرامہ ہو سکتا ہے جو ٹائم پیریڈ پہ مبنی ہو، جیسے کسی خاص مغلیہ دور ہے، کوئی اور جو ہے وہ ٹائم پیریڈ کا ڈرامہ ہے، سفر نامے ہیں، ناول ہیں اس زمانے کے، سوانح عمریاں کیا ہوتی ہیں؟ مشہور لوگوں کی اپنی داستانی زندگی، جس سے پتہ چلے کہ اس زمانے میں انہوں نے کیسے جو ہے مختلف چیزیں اچیو کی تھیں۔ تاریخی کتب، یہ سب چیزیں اس میں آ جاتی ہے۔ تعمیراتی سرگرمیاں ہیں، جیسے کچھ تاریخی اور اہم عمارات کا مشاہدہ، جیسے آپ کے کچھ ڈیمز بنے ہوں جہاں پانی کی رسانی، بجلی پیدا کرنے کے جو منصوبے ہیں ان سب کو خوب دیکھا جا سکے۔ پھر اظہار تحسین کی سرگرمیاں۔ اظہار تحسین کیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ نے انسان میں جمالیاتی حس رکھی ہے، خوبصورتی کی حس، اور جو ہے وہ جو بھی آپ کے ارد گرد ہے ان چیزوں کی تحسین، ان کو ان کی خوبصورتی، اس حوالے سے جو ہے وہ انسان میں جو حس پائی جاتی ہے، وہ فنون لطیفہ کی مختلف سرگرمیاں جو ہے وہ اس کو پورا کرتی ہیں۔ استحسانی ذوق کی تسکین کے لیے، یعنی جو انسان کا یہی جمالیاتی حس والا ذوق ہے اس کو پورا کرنے کے لیے سماع ہے، ذکر و اذکار کی محفلیں ہیں، اس کے علاوہ علوم و فنون ہیں، آپ کی جو ایگزیبیشنز ہوتی ہیں مختلف فنون لطیفہ کی، وہ بھی اس میں شامل ہیں۔ پھر آ جاتی ہیں فنی مہارتیں، کہ عملی مہارتیں جس میں شامل ہوں، جیسے کبھی خوش خطی کا مقابلہ ہو جائے، خوش نویسی کا، پہلے ٹائپ رائٹنگ ہوتی تھی، ٹائپ رائٹر استعمال ہوتے تھے، اب تو آپ لیپ ٹاپ اور وہ کمپیوٹرز دیکھتے ہیں کہ سب کچھ خود ہی جو ہے وہ ٹائپ ہو جاتا ہے، تو ٹائپ رائٹر اور ایسی تمام دستی مہارتوں کا جو ہے وہ ہونا۔ مباحثے کی سرگرمیاں ہیں، تحریری تقریری مباحثے ہیں، ڈرامہ کلبز ہیں، بزم ادب کے پروگرام ہیں۔ اور نمبر 7 پہ ہے اجتماع اور خطابت کی سرگرمیاں، یعنی کچھ میلے، کچھ علمی، ادبی، مذہبی اجتماع کرنا، اس میں معاشرے کے تنقیدی جائزے کے مواقع لینا، یعنی معاشرتی حوالے سے کچھ چیزوں کو ڈسکس کرنا، مذہبی لحاظ سے یا پھر جو ہے وہ اخلاقی اور ادبی لحاظ سے۔ تو یہ مختلف قسم کی سرگرمیاں جو ہیں وہ ماہرین اب نصاب میں ان کو لازمی جز خیال کرتے ہیں۔ تو جہاں جو ہے وہ ذہنی نشوونما کے لیے کتابیں پڑھانا مدارس کی ذمہ داری ہے، وہیں اب ہم نصابی سرگرمیاں بھی جو ہے وہ فرد کی ہمہ پہلو شخصیت، خاص طور پر اس کے معاشرتی، جذباتی اور اخلاقی لحاظ سے نشوونما کے لیے جو ہے وہ اتنی ہی لازمی تصور کی جاتی ہیں جتنا کہ یہ آپ کی نصابی سرگرمیاں ہیں۔ تو 4th ایئر آپ اس کو جو ہے وہ شارٹ کویسچن کے لحاظ سے بھی دیکھیں کہ 7 اہم سرگرمیاں کون سی ہیں، یا صرف ویسے آ سکتا ہے کہ تعمیراتی سرگرمیوں سے کیا مراد ہے، ہم نصابی سرگرمیوں کا 2 نمبر کا شارٹ کویسچن کہ اس کا کیا مفہوم ہے۔ تو دونوں لحاظ سے ٹاپک کو اچھے سے تیار کیا کریں۔ اوکے، اللہ حافظ۔